बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब कराहियत मा युस्तंजा बिही। इस बाब में इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाहि अलैह जिन चीज़ों से पाकी हासिल करना यानी इस्तिंजा मकरूह है उसको बयान फरमाना चाहते हैं। इस सिलसिले में हदीस हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु की है। अन अब्दुल्लाह इब्न मसऊद रदियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तस्तंजू बिर्रऊस वला बिलइज़ाम फ़इन्नहु ज़ादु इख़वानिकुम मिनल जिन। हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि तुम इस्तिंजा मत करो, सफाई हासिल मत करो गोबर से और न हड्डी से। फ़इन्नहु ज़ादु इख़वानिकुम मिनल जिन, इसलिए कि वो तुम्हारे भाई जिन की खुराक है। इससे मालूम हुआ कि लीद, गोबर, सब का हुक्म एक ही है। रौस, मेंगनी, इससे मुराद हर वो चीज़ जो ख़ुद नापाक है उससे इस्तिंजा किया कैसे जाएगा, यानी सफाई कैसे हासिल की जाएगी, इसलिए कि वो ख़ुद नापाक है। और इसी तरह से हड्डी, इसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी वजह बयान फरमाई कि ये सब जिन्नात की खुराक है। अब ये कैसे उनकी खुराक बन सकती है या बनती है ये अलग चीज़ है, मगर जब हदीस में ये बात आ गई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमा रहे हैं कि ये तुम्हारे जिन भाई की खुराक है, तो जिसकी वो खुराक हो अगर वो उसको हम सफाई के लिए, इस्तिंजा के लिए इस्तेमाल करें तो हो सकता है वो हमारे पीछे पड़ जाएं और वो हमसे दुश्मनी करने लगें और गुस्सा और नाराज़ हो जाएं और हमें कोई तकलीफ़ पहुंच जाए। बताया जाता है कि हड्डी जो फेंक दी जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको खुराक की एक शक्ल ये बताते हैं और बनाते हैं कि उस पर गोश्त चढ़ा देते हैं, मगर ये ऐसे ही लोगों में ज़बाज़द है। हो सकता है, मुमकिन है कि अल्लाह तबारक व तआला वो हड्डी के जो अभी जिनके ऊपर से जिन्नात का गुज़र हो रहा हो और वो उसको इस्तेमाल करना चाहते हों तो अल्लाह ताला उसके ऊपर गोश्त चढ़ा देते हों। और ये भी इम्कान है कि ख़ुद हड्डी उनकी खुराक हो। तो ये सब चीज़ लोगों में मशहूर है। वो जो भी हो, जैसा भी हो, जब हदीस में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि ये तुम्हारे जिन की खुराक है, तो मालूम हुआ कि हड्डी से भी इस्तिंजा जो है हासिल करना और इस्तिंजा जो है करना और पाकी हासिल करना ये भी कराहियत है। एक वजह इसकी अक़ली तौर पर यह भी है कि हड्डी में जज़ब करने की सलाहियत नहीं रहती है और बाज़ हड्डियां ऐसी होती हैं कि जब उनसे इस्तिंजा किया जाए तो वो नुकसानदेह साबित हो जाए और उससे कुछ जो है तकलीफ़ पहुँचे, ज़ख़म हो जाए, तो इसलिए यूँ भी मना है। तो वजह इसकी तो हुज़ूर ने ये भी इरशाद फरमा दिया कि ये तुम्हारे जिन की खुराक है, ये तो वजह है, मगर इसमें अक़ली तौर पर भी ये चीज़ है, जैसे लीद, गोबर वगैरह से अक़ली तौर पर यह साबित होता है कि जो ख़ुद नापाक है उससे कैसे पाकी हासिल की जाए। और अक़ली तौर पर यहाँ भी हड्डी है, उसके अंदर जज़ब करने की सलाहियत नहीं है और मज़ीद बरा कि उसमें तकलीफ़ की पहलू भी है। इसलिए उन तमाम चीज़ों से कि जो जिसमें तकलीफ़ हो या जो ख़ुद गंदगी हो, नजासत हो, वो तमाम चीज़ों से इस्तिंजा करना मकरूह है और पसंदीदा नहीं है। हज़रत इमाम तिर्मिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने भी यहाँ कोई इख्तिलाफ़ बयान नहीं फरमाया है और आखिर में ये फरमाया है कि वल अमलु अला हाज़ल हदीस इंद अहलिल इल्म, यानी अहले इल्म के नज़दीक इस हदीस के ऊपर अमल है। और उससे पहले आपने ये भी फरमाया अन अब्दुल्लाह अन्नहु कान मअन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैलतल जिन अल हदीस बितूलिही फ़क़ाल शाबी अन्न रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल ला तस्तंजू बिर्रऊस वला बिलइज़ाम
फ़इन्नहु ज़ाद इख़्वानुकुम मिनल जिन वकाना रिवायत इस्माईल असह मिन रिवायत हफ्स बिन ग़ियास। ये फरमाना चाहते हैं कि इस्माईल इब्न इब्राहीम की जो रिवायत है ये हफ्स इब्न ग़ियास की रिवायत से असह है। ये भी इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह का वही तर्ज़ रहा है कि वो जो एक रिवायत को दूसरे के ऊपर तरजीह देते हैं तो उनका मतमहे नज़र और उनकी नज़र इसके पहले जैसे मैं अर्ज़ कर चुका हूँ वो वही रहती है कि जिसका सबूत बहुत कमज़ोर हो या जिसका सबूत बहुत ही खफीफ हो और उसमें इतनी मजबूती न हो तो वो उसी को तरजीह दे देते हैं। इसी ख़याल की बुनियाद पर अक्सर व बेशतर इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह का जो फ़ैसला है उसको मुहद्दिसीन ने कबूल नहीं किया है, चूँकि उनका मकसद और उनकी नज़र इसी पर रहती है, उस हदीस की बुनियाद पर जिसमें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ठिकाना जहन्नम करार दिया है ऐसे शख्स के लिए कि जो वाकई मेरी तरफ से, यानी हुज़ूर फरमा रहे हैं मेरी तरफ से कोई ये बात कहे कि जिसको मैंने नहीं कहा है, फ़लयतबव्वा मक़अदहु मिनन नार। उसके बाद दूसरा बाब है बाबुल इस्तिंजा बिल मा, पानी से इस्तिंजा करना। ये बाब बांध कर इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ये बताना चाहते हैं कि पानी से बाज़ हज़रात इस्तिंजा करने को अच्छा नहीं समझ रहे हैं, इसलिए कि पानी इससे एक अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है जिससे प्यास बुझती है और जिसमें हयात है, जान है, पानी ही ज़िंदगी है। तो बाज़ हज़रात ने सिर्फ़ ढेलों के इस्तेमाल को रवा रखा, पानी को बेहतर नहीं समझा। तो उनकी तरदीद के लिए इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने इस बाब को कायम करके ये बताना चाहा कि ख़ुद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी से इस्तिंजा फरमाया है, जैसा कि हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा क़ालत मुरना अज़वाजकुन्न अन यस्ततीबू बिल मा फ़इन्नी अस्तहयू फ़इन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना यफ़अलुहु। हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा ये इरशाद फरमा रही हैं कि तुम पानी से इस्तिंजा करने को अपने शौहरों को कहो, यानी औरतों से खिताब करके आप ये फरमा रही हैं कि अपने शौहरों को पानी से इस्तिंजा करने के लिए तुम कहो और मैं बयान करूं उसको और मैं कहूं, मुझे शर्म आती है, मुझे हया है। क्यों? फ़इन्न रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना यफ़अलु, इसलिए कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा किया करते थे, यानी आप भी पानी से इस्तिंजा फरमाते थे। तो अगर पानी से इस्तिंजा करने में कोई ऐब या कोई ऐसी बेअदबी होती कि पानी का इस्तेमाल कर रहा है इस्तिंजा में, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे क्यों इस्तेमाल फरमाते। इससे साबित हुआ कि नहीं, पानी से इस्तिंजा करना बाज़ जगह तो बेहतर है और बाज़ जगह वाजिब हो जाती है, इसके पहले वो सूरतों सब को बयान कर दिया गया है। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया व अलैहिल अमलु इंद अहलिल इल्म यख्तारून इस्तिंजा बिल मा व इन कानल इस्तिंजा बिल हिजारती युज्ज़िउ इंदहुम। वो फरमाते हैं कि इसी के ऊपर अहले इल्म का अमल है, वो इस्तिंजा बिल मा को पसंद फरमाते हैं, इख्तियार करते हैं, अगरचे इस्तिंजा बिल हिजारा उनके नज़दीक काफ़ी है। फ़इन्नहुम इस्तहब्बुल इस्तिंजा बिल मा, इसलिए कि वो अच्छा समझते हैं पानी से इस्तिंजा करने को। व रअऊहु अफ़ज़ला, और उन्होंने उसको अफ़ज़ल समझा। व बिही यक़ूलु सुफ़ियान अस्सौरी व इब्नुल मुबारक व शाफ़ी व अहमद व इसहाक़। इसके साथ साथ अहनाफ भी हैं, मगर इसके पहले ये अर्ज़ किया जा चुका है कि जिनकी रिवायत इमाम तिरमिज़ी तक सनद के साथ, सही सनद के साथ पहुँच चुकी होती है, उन्हीं के मज़हब को वो बयान फरमाते हैं। इसलिए यूँ कहा जाएगा कि जो सुफ़ियान सौरी, इब्नुल मुबारक व शाफ़ी व अहमद व इसहाक़ कह रहे हैं, इसमें अहनाफ का भी यही है कि वो उसको अफ़ज़ल समझते हैं। उसके बाब है बाबु मा जाआ अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काना इज़ा अरादल हाजता अबअदा फिल मज़हब, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हाजत का इरादा फरमाते तो बहुत दूर निकल जाते। यहाँ मज़हब
چلنا ہے، یعنی راستہ ہے۔ ابعد فی المذہب کا معنی یہ ہے کہ آپ بہت دور چلے جاتے، راستے کو بھی مذہب کہتے ہیں کہ اس کے اوپر چلا جاتا ہے، ذہبہ سے ہے تو اس کے اوپر چلا جاتا ہے، تو راستے میں بہت دوری اختیار کر لیتے۔ یہ روایت جو اس سلسلے میں آئی ہے حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، عن المغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ قال كنت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر فأتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم حاجتہ فأبعد فی المذہب۔ واضح رہے کہ حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو یہ روایت فرماتے ہیں اور یہ فرما رہے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا سفر میں۔ یہ جب آپ سفر سے تبوک کے غزوہ تبوک کے سفر سے آپ واپس ہو رہے تھے تب کا یہ واقعہ، اور فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت دور نکل گئے۔ فأبعد فی المذہب، اس سے پتہ چلا کہ یہ دور کا چلا جانا یہ اس وقت کے لحاظ سے ہے۔ اب بھی اگر کوئی ایسی جگہ میں ہے، جنگل میں یا بیابان میں یا گھروں کے علاوہ جہاں بیت الخلاء بنے ہوئے رہتے ہیں وہاں نہیں ہے، تو وہاں بہتر یہ ہے کہ وہ بہت دور نکل جائے۔ اور دوسری حدیث میں یہ آتا ہے کہ مکہ مکرمہ میں آپ 2 میل یا 3 میل دور چلے جایا کرتے تھے، اور یہ حیا کا بھی تقاضا ہے کہ ایسی جگہ میں اور اتنی دوری کے ساتھ لوگوں سے رہے کہ لوگ وہاں سے پتہ نہیں لگا سکیں اور حالات کا ان کو علم نہ ہو سکے۔ یہ حیا کا بھی تقاضا ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ حیا دار کون ہو سکتا ہے؟ اس لیے یہ موقع اور محل کے لحاظ سے ہے، جگہ کے لحاظ سے ہے۔ تو بیت الخلاء کو چھوڑ کر کے دوسری جگہ جانا، دور چلے جانا، یہ اس کا مطلب نہیں ہے۔ یہ اس زمانے میں چونکہ بیت الخلاء وغیرہ بنے ہوئے نہیں ہوتے ہیں، جیسے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک دوسری حدیث یہی بتاتی ہے، وہ یہ فرماتی ہیں کہ ہم لوگ بھی جایا کرتے تھے لیکن رات ہی کو جایا کرتے تھے، اس لیے کہ رات میں پردے کا زیادہ خیال ہوا کرتا۔ تو اس زمانے میں بیت الخلاء کا نظام اور یہ سسٹم نہیں تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دور چلے جایا کرتے تھے۔ تو اس میں حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دوسری روایت کو بھی روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی ارشاد فرمایا ہے کہ روی عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم انہ کان یرتاد لبولہ مکانا کما یرتاد منزلا۔ اس میں یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات مروی ہے کہ آپ اپنی استنجا کے لیے یا پیشاب کے لیے، بول کے لیے مناسب جگہ تلاش کرتے تھے۔ یرتاد لبولہ مکانا، ارتادہ مکانا کا جو اصل معنی عربی میں ارتادہ کا جو لفظ آتا ہے وہ مناسب جگہ کے لیے آتا ہے۔ اس کی مثال یوں جو ہے سمجھ میں آ سکتا ہے اگر یوں بیان کیا جائے، مثلا یرتاد لمکانہ، کہ اپنے جگہ کے لیے مناسب جگہ تلاش کیا۔ مثلا کوئی آدمی سفر میں ہے اور پلیٹ فارم میں ہے، وہ یہ چاہتا ہے کہ میں ٹرین کے اگلے ڈبے میں سوار ہوں، تو اس کو یرتاد و مکانن، یعنی وہ ایسی جگہ مناسب جو اس کے لیے مناسب ہو وہ تلاش کرے، یعنی یہ ہے کہ وہ پلیٹ فارم کے سب سے اگلے حصے میں آ کر کے بیٹھے، انتظار کرے، کیونکہ وہ اس کے لیے وہ یہی مناسب ہے۔ وہ چاہتا ہے کہ میں اگلے ڈبے میں سب سے سامنے والے ڈبے میں سوار ہوں، تو اس لیے یرتاد و مکانن کا وہاں مصداق یہی ہوگا کہ وہ اس کے لیے مناسب جگہ ہو۔ تو مناسب جگہ اس کے لیے پلیٹ فارم میں جہاں ٹرین آ کر کے رکے گی، تو اس کا جو شروع حصہ ہے، یعنی جہاں سے وہ پہلی ڈبے کو میں سوار ہو، جہاں تو ٹرین کا جو شروع حصہ ہے وہاں آ کر کے وہ انتظار کرے گا، تو پہلے ہی ڈبے میں وہ سوار ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر وہ کسی دوسری جگہ میں انتظار کرے گا تو یہ اس کے لیے مناسب نہیں ہے، دوڑنا پڑے گا یا اور کوئی چیز حادثہ کا بھی امکان ہے۔ تو یرتاد لبولہ، تو پیشاب کے لیے یرتاد لبولہ سے کا مطلب یہی ہے کہ وہ بہت دور ہو یا لوگوں کے پاس میں اگر ہو بھی تو وہاں پردے کا انتظام کیا جائے۔ دوسری روایت میں یہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار اپنی ڈھال کے سہارے سے استنجا فرمایا، جسے دیکھ کر کے منافقین یہ کہنے لگے کہ انظروا
یبول کما تبول المرأہ، جیسے عورت جو ہے پیشاب کرتی ہے، دیکھو یہ بھی وزی پیشاب کرتے ہیں. تو یہ یرتاد لبولہ کا معنی یہ ہے کہ پردے کا خیال کرے اور پردے کا انتظام کرے، اس کی مناسبت سے جو جگہ ہو وہاں چلا جائے، یا اسی جگہ میں اگر وہ کرے تو پردے کا خیال اور پردے کا انتظام کرے. تو اس روایت کو لا کر کے بھی امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ حیا کا بھی تقاضا یہی ہے کہ آدمی جو ہے پردے کا خیال کر کے استنجا کر کے سب کے سامنے استنجا کرنے نہ بیٹھ جائے، یہ حیا کے بھی خلاف ہے. وہ ابو سلمہ اسمہ عبداللہ ابن عبد الرحمن ابن عوف الزہری سے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ وہی ان کی عادت ہے کہ وہ کلام بھی کرتے ہیں، کبھی راوی کا نام بھی بتاتے ہیں اور اس کے سلسلے میں کلام فرماتے ہیں. تو یہاں پر بھی انہوں نے یہ بتایا کہ سند میں جو ابو سلمہ آئے ہیں ان کا نام عبداللہ ابن عبد الرحمن ابن عوف زہری ہے. اس سے پتہ چلا کہ اس آخری باب سے یہ پتہ چلا کہ انہوں نے جو باب باندھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب حاجت کا ارادہ فرماتے تو مذہب میں بہت دور، یعنی چلنے میں بہت دور چلے جاتے. اس سے عام لوگوں کو یعنی امت کو بھی یہ سبق ملتا ہے کہ یہ تو اس وقت کے لحاظ سے ہے، تو آپ کا جانا اس واسطے تھا کہ پردہ ہو جائے اور حیا کے بھی مطابق ہو جائے. تو اس سے یہ امت کو یہ تعلیم ہوتی ہے کہ وہ بھی پردے میں استنجا فرمائیں اور پردے کی بھی جو بھی مناسب صورت ہو وہ اس کو اپنائیں. واللہ عالم بالصواب. اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.